अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वेलकम टू ज़ुख़्रुफ़ुल कुरान चैनल। आज मेरे वीडियो का मौज़ू है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुलिया मुबारक। हुलिया मुबारक के मुतालिक हज़रत उम्मे माबूद रज़ी अल्लाहु अन्हा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुलिया मुबारक जिन अल्फाज में बयान किया, इनका तर्जुमा साहिब अर्रहीकुल मख्तूम की ज़बानी कदर तसर्रुफ़ के साथ हम यहाँ बयान करते हैं कि चमकता रंग, तापनाक चेहरा, न इतने खफीफ व नज़ार के देखने में ऐबदार और न इस कदर भारी भरकम के तूंद निकली हुई हो। खूबसूरत साख्त, जमाल जहाँ ताप के साथ ढीला हुआ पैकर, सुरमगी आँखें, दराज पलकें, भारी आवाज़, चमकदार और लंबी गर्दन, घनी दाढ़ी, बारीक और बहम पेवस्ता अबरू, खामोश हों तो बावकार, गुफ्तगू करें तो गोया मुँह से फूल झरें, दूर से देखने में सबसे ज़्यादा तापनाक और पुरजमाल और करीब से देखें तो सबसे ज़्यादा खूबसूरत और शीरी अदा, गुफ्तगू में चाशनी, बात वाज़ेह और दो टोक, ना मुख्तसर ना फजूल, अंदाज ऐसा कि लड़ी से मोती झड़ रहे हैं, दरमियाना कद, न पस्त कामत की निगाह में न जचे, न ज़्यादा लंबा कि नागवार लगे, दो शाखों के दरमियान ऐसी शाख की तरह जो इंतहाई तरोताज़ा और खुश मंजर है। रुफ़का आपके गिर्द हल्का बनाए हुए कुछ फरमाए तो तवज्जो से सुनते हैं, कोई हुक्म दे तो लपक कर बजा लाते हैं। मताओ मकरम न तुर्श और न यावो को, उम्मे माबूद के शोर अबू माबद ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के औसाफ सुनकर कहा, अल्लाह की कसम, ये तो वही कुरैश का नौजवान है जिसका शहर मक्का में ज़बान ज़द है। अहले मक्का ने मेरे पास भी इसका तज़किरा किया था। मैंने चाहा था कि इसकी रफ़ाकत मुझे नसीब हो जाए। अगर मुझे इसके पास जाने का कोई रास्ता मिले तो मैं ज़रूर शर्फ़ मुलाकात हासिल करूं। इधर मक्का मुकर्रमा में हातफ गैबी बावाज़ बुलंद ये कह रहा था, आवाज़ सुनाई देती है मगर कहने वाला दिखाई ना देता। अल्लाह ताला परवरदिगार आलम इन दो साथियों को जज़ाए खैर दे जो उम्मे माबद के खैमों में फरोकश हुए। वो दोनों हदायत लेकर आए और उम्मे माबद ने हदायत पाई। यकीनन वो शख्स कामयाब है जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथी बना। इब्राहीम बिन मोहम्मद जो हज़रत अली की औलाद से हैं, इनका बयान है कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुलिया बयान करते तो फरमाते कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना तो इंतहाई दराज कद और ना बिल्कुल पस्त कामत, बल्कि लोगों में आपका पैकर दरमियाना था। बाल मुबारक न बिल्कुल पेचदार और न सीधे तने हुए बल्कि कदरे खमीदा थे। आपका बदन ना तो बहुत फरबा और ना बिल्कुल गोल चेहरा बल्कि किस कदर गोलाई लिए होता था। रंग सुर्खी माइल, आँखें नहायत स्याह, पलकें दराज, जोड़ों और मोंडों की हड्डियाँ बड़ी बड़ी। आपके बदन मुबारक पर बाल नहीं थे, अलबत्ता सीने से नाक तक बालों की हल्की सी लकीर थी। हाथ और पाँव पर गोश्त
چلتے تو قدرے جھٹکے سے پاؤں اٹھاتے اور یوں چلتے گویا کسی ڈھلوان سے اتر رہے ہیں۔ جب کسی کی طرف متوجہ ہوتے تو سارے وجود کے ساتھ ملتفت ہوتے۔ آپ کے شانوں کے درمیان مہر نبوت تھی، جو آپ تمام انبیاء کرام کے خاتم تھے، سب سے زیادہ سخی اور دریا دل، سب سے زیادہ راست باز، سب سے زیادہ نرم خو اور سب سے بڑھ کر شریف ساتھی۔ آپ کو جو اچانک دیکھتا مرعوب ہو جاتا اور جو شخص جان پہچان کر میل جول کرتا وہ آپ کا گرویدہ ہوتا۔ الغرض آپ کا حلیہ بیان کرنے والا یہی کہہ سکتا ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسا حسین و جمیل نہ پہلے دیکھا اور نہ ہی آپ کے بعد کوئی آپ سا دکھائی دیا۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں نے اپنے ماموں حضرت ہند بن ابی حالہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حلیہ مبارک دریافت کیا، کیوں وہ آپ کے حلیہ مبارک کو بہت ہی کثرت اور وضاحت سے بیان کیا کرتے تھے۔ مجھے یہ خواہش ہوئی کہ وہ ان اوصاف جمیلہ میں سے کچھ میرے سامنے بھی ذکر کریں، تاکہ میں ان کے بیان کو اپنے لیے حجت اور سند بناؤں۔ ماموں جان نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حلیہ مبارک کے متعلق یہ فرمایا کہ آپ اپنی ذات کے لحاظ سے بھی شاندار تھے اور دوسروں کی نظر میں بھی بڑا مقام رکھتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چہرہ مبارک چند آفتاب چند مہتاب تھا، قدر مبارک درمیانی قد والے سے قدر طویل اور زیادہ لمبے قد والے سے کچھ پست تھا۔ سر مبارک اعتدال کے ساتھ بڑا تھا، بال مبارک کسی قدر بال کھائے ہوئے تھے، اگر سر کے بالوں میں اتفاقاً خود مانگ نکل آتی تو بہتر، ورنہ خود مانگ نکالنے کا اہتمام نہ کرتے، یعنی کسی دوسرے وقت تک اسے اٹھا رکھتے۔ اگر آپ بال بڑھاتے تو کان کی لو سے متجاوز ہو جاتے۔ رنگ نہایت چمکدار، کشادہ جبین، ابرو خمدار، باریک اور گنجان تھے۔ نیز دونوں جدا جدا باہم پیوستہ نہیں تھے، ان دونوں کے درمیان ایک رگ تھی جو غصے کے وقت ابھر جاتی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناک مبارک بلندی مائل اور اس پر ایک چمک اور نور تھا، جس کی وجہ سے ابتدا دیکھنے والا آپ کو بڑی ناک والا خیال کرتا تھا۔ داڑھی مبارک بھرپور اور گنجان، رخسار مبارک ہموار، ہلکے گوشت لٹکے ہوئے، دہن مبارک اعتدال کے ساتھ بڑا، دندان مبارک باریک آبدار، سامنے کے دانتوں میں خوشنما ریخیں تھیں، سینے سے ناک تک بالوں کی باریک لمبی لکیر تھی، گردن مبارک ایسی خوبصورت اور باریک جیسے مورنی کی گردن خوبصورتی سے تراشی گئی ہو، اور رنگت میں چاندنی جیسی صاف اور چمکدار۔ تمام اعضاء نہایت معتدل اور پرگوشت، بدن گھٹا ہوا، پیٹ اور سینہ ہموار لیکن سینہ فراخ اور چوڑا تھا، کندھوں کے درمیان عام پیمانے سے کچھ زیادہ فاصلہ، جوڑوں کی ہڈیاں مضبوط اور بڑی بڑی، جو اعضاء دھوپ اور ہوا میں کھلے رہتے وہ انتہائی روشن اور چمکدار۔ ناف اور سینہ ایک لکیر کے ساتھ طرح بالوں کی باریک دھاری سی لیے ہوئے، اس کے علاوہ دونوں چھاتیوں اور پیٹ بالوں سے خالی تھے، البتہ دونوں بازو، کندھوں اور سینہ مبارک کے بالائی حصے پر کچھ بال تھے۔ کلاہیاں دراز، ہتھیلیاں فراخ، ہاتھ اور پاؤں گداز اور پرگوشت تھے۔ ہاتھ پاؤں کی انگلیاں اعتدال کے ساتھ لمبی تھیں، تلوے گہرے اور قدم مبارک اس قدر ملائم اور ہموار تھے کہ پانی ان پر نہ ٹھہرتا بلکہ فوراً ڈھل جاتا۔
चलते वक्त पूरी कुव्वत से कदम उठाते, आगे को झुक कर तशरीफ़ ले जाते। ज़मीन पर कदम ज़ोर से नहीं बल्कि आहिस्ता आहिस्ता ठहरता था। नीज़ रफ्तार छोटे छोटे कदम उठाने की बजाय आप ज़रा कुशादा कदम रखते। चलते वक्त ऐसा मालूम होता गोया आप ढलवान से उतर रहे हैं। जब किसी की तरफ मुतवज्जो होते तो पूरे वजूद से मुल्तफ़त होते। निगाहें नीची नज़र आसमान की निस्बत ज़मीन पर ज़्यादा रहती। गोशा चश्म से देखते यानी निहायत शर्म व हया से आँख भर कर भी नहीं देखते। चलते वक्त अपने साहबा को अपने आगे कर देते और ख़ुद पीछे रह जाते। जिससे मिलते सलाम करते, खुद इब्तिदा फरमाते। हज़रत हसन बिन अली का बयान है, मैंने अपने मामू से कहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुफ्तगू की कैफियत बयान फरमाएं तो उन्होंने इरशाद फरमाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गमों से दो चार हमेशा उम्मत की बाबूद और अमूर आखिरत में गौर व फिक्र फरमाते रहते थे। इस बिना पर आपको बेफिक्री और राहत नहीं होती थी। ता देर खामोश रहते, बिला ज़रूरत गुफ्तगू ना फरमाते। गुफ्तगू का आगाज़ और इख्तिताम अल्लाह के नाम से करते। इब्तिदा से इंतहा तक तमाम बातचीत मुँह भर कर होती थी, यानी सिर्फ मुँह के किनारों से ना बोलते थे। जामे और दो टोक कलमात फरमाते जिनमें ना फजूल गोई होती और ना ही कोताही। नर्म होते, न सख्त मिजाज जफा जो ना थे। मामूली नेमत की भी ताज़ीम करते, इसकी मजम्मत ना करते। खाने की ना बुराई करते और ना ज़्यादा तारीफ। दुनिया और दुनियावी अमूर की वजह से आपको कभी गुस्सा ना आता था, बल्कि अलबत्ता किसी दीनी अमर और हक बात से कोई तजावुज़ करता तो जब तक इसका इंतकाम ना ले लेते आपे गज़ब को रोका ना जा सकता। अपनी ज़ात के लिए ना किसी से नाराज़ होते, ना इसका इंतकाम लेते। जब इशारा फरमाते तो पूरी हथेली से इशारा फरमाते और ताज्जुब के वक्त हथेली पलटते। जब गुफ्तगू करते तो इसे मिलाते और कभी दाहिनी हथेली को बाएं अंगूठे के साथ अंदरूनी हिस्से पर मारते। जब किसी से नाराज़ होते तो रुख फेर लेते और जब खुश होते तो हया की वजह से निगाहें पस्त कर लेते। आपकी बेशतर हंसी तबस्सुम की सूरत में थी। मुस्कुराते तो दांत ओलों की तरह चमकते। हज़रत हसन फरमाते हैं, मैंने बाज़ वजूहात की बिना पर इस हदीस का अपने भाई हज़रत हुसैन से अरसा दराज तक जिक्र ना किया। जब मैंने इनसे ये हदीस बयान की तो मालूम हुआ कि वो मुझसे पहले इसे सुन चुकी हैं। सिर्फ यही नहीं कि मामू जान से हदीस सुन ली हो, बल्कि वालिद मोहतरम हज़रत अली से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने बाय तशरीफ़ ले जाने और आपका तर्ज़ अमल भी मालूम कर चुके हैं। इन्होंने किसी चीज़ की कसर नहीं छोड़ी। हज़रत हसन फरमाते हैं कि मैंने अपने बाप हज़रत अली से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर तशरीफ़ रखने के हालात दरियाफ़्त किए तो आपने फरमाया कि आपने अपने घर में तशरीफ़ फरमा होने के औक़ात को 3 हिस्सों में तकसीम कर रखा था। एक हिस्सा अल्लाह की इबादत के लिए, दूसरा हिस्सा अहले खाना के हक़ूक़ की अदायगी के लिए और तीसरा हिस्सा अपनी ज़ाती ज़रूरियात, राहत और आराम के लिए। फिर अपनी ज़ाती हिस्से को भी अपने और लोगों के दरमियान तकसीम फरमा देते। वो इस तरह के इस वक्त में खुसूसी हज़रात सहाबा इकराम आपके पास होते थे। फिर इन खवास के ज़रिए तरबियत के मसाइल और अहकाम आवाम तक पहुँचते। इनसे कोई चीज़ उठा ना रखते थे, यानी ना दीनी अमूर में ना दुनियावी मुनाफे में। उम्मत के इस हिस्से में आपका तर्ज़ अमल ये था कि इन आने वालों में अहले फ़ज़ल यानी अहले इल्म और अमल को हाज़िरी की इजाज़त में तरजीह देते। इस वक्त को इनके फ़ज़ल दीनी के लिहाज से इन पर तकसीम फरमाते। बाज़ आने वाले एक जमात और बाज़ दो और कुछ हज़रात कई हाजतें लेकर आते
آپ ان کی تمام ضروریات حت المقدور پوری فرماتے اور انہیں ایسے امور میں مصروف کرتے جو ان کی اور تمام امت کی اصلاح کے لیے مفید اور کارآمد ہوں۔ مثلاً ان کا دینی امور کے متعلق آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوالات کرنا اور آپ کا انہیں مناسب امور سے مطلع کرنا، اور آپ یہ بھی فرمایا کرتے تھے وہ لوگ جو یہاں موجود ہیں وہ ان مفید اور ضروری باتوں کو ان لوگوں تک پہنچا دے جو یہاں موجود نہیں ہیں۔ اس کے علاوہ جو لوگ کسی عذر کی بنا پر اپنی ضروریات کا اظہار نہیں کر سکتے تم لوگ ان کی ضرورتوں کو مجھ تک پہنچا دیا کرو، اس لیے کہ جو شخص بادشاہ تک کسی ایسی شخص کی حاجت پہنچا دے وہ خود نہیں پہنچا سکتا تو اللہ تعالیٰ اسے قیامت کے دن ثابت قدم رکھیں گے۔ آپ کی مجلس میں ایسی ہی ضروری اور مفید باتوں کا تذکرہ ہوتا تھا، اس کے علاوہ فضول اور لایعنی باتیں مجلس میں نہ ہوتی تھیں۔ صحابہ اکرام دین کے طالب بن کر حاضر ہوتے اور کچھ چکھے یا حاصل بغیر وہاں سے نہ آتے۔ آخرکار آپ کی مجلس سے ہدایت و خیر کی رہنما بن کر نکلتے۔ حضرت حسین فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے والد حضرت علی سے آپ کی تشریف آوری کے متعلق دریافت کیا تو آپ نے فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے باہر تشریف لا کر ضروری امور کے علاوہ اپنی زبان کو محفوظ رکھتے تھے، فضول تذکروں میں اپنا وقت ضائع نہیں کرتے تھے، ساتھیوں کو جوڑتے تھے، انہیں توڑتے نہیں تھے، ہر قوم کے معزز آدمی کی تکریم کرتے اور اس کو ان کا سردار بناتے تھے، لوگوں کو دوسروں سے احتیاط برتنے کی تاکید فرماتے اور خود بھی لوگوں کو تکلیف دینے اور تکلیف پہنچانے سے حفاظت کرتے تھے، لیکن اس لیے کسی سے اپنی خوش خلقی ختم نہ فرماتے، اپنے صحابہ کی خیرگیری کرتے، لوگوں کے حالات دریافت کرتے، اچھی بات کی تحسین فرما کر اس کو تقویت پہنچاتے اور بری بات کی برائی بنا کر اس کو زائل کرتے اور بچنے کی تلقین فرماتے، ہر عمل میں اعتدال اور توازن اختیار کرتے، تلون اور بے ہنگم بن نہیں تھا، لوگوں کی اصلاح سے غافل نہ ہوتے اور مبادہ اور دین سے غافل یا ملون خاطر ہو جائیں، ہر حالت کے لیے تیار رہتے، حق سے کوتاہی نہ کرتے، نہ حق سے تجاوز کرتے۔ آپ کی خدمت میں حاضر رہنے والے لوگوں میں سے بہترین افراد ہوتے تھے اور ان میں سے آپ کے نزدیک افضل وہ ہوتا جو سب سے بڑھ کر دوسروں کا خیر خواہ اور سب سے زیادہ قدر آپ کے نزدیک اس کی ہوتی جو سب سے اچھا غم گسار اور مددگار ہو۔